अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारे आज के प्रोग्राम में हम दो इश्यूज़ पे बात करेंगे। एक है लंदन में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के सलाह मशवरे, मुस्तकबिल के फ़ौज के सरबराह के हवाले से, डेली मेल के ख़िलाफ़ उन्होंने जो हर्जाना किया था, उसमें उनके साथ जो हुआ, जो जुर्माना हुआ उनके ऊपर और उनके दामाद अली इमरान पे, और इसके साथ साथ ये कि मुस्तकबिल के फ़ौज के सरबराह मुमकिन तौर पे कौन हो सकते हैं, ख़ास तौर पे एक ऐसे कॉन्टेक्स्ट में जबकि लंदन से जो ख़बरें प्लांट करवाई गईं उनके मुताबिक मेरिट के मुताबिक फ़ैसला किया जाएगा। तो जनाब, वज़ीर आज़म 7 नवंबर को मुल्क से चले थे शर्म अल शेख यानी मिस्र में मौसमियात माहौलियात से मुताल्लिक़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए। सिर्फ कोई 1.5 दिन की कॉन्फ्रेंस थी। उसके बाद उनका इरादा था पाकिस्तान वापस आने का। कतर पहुँचे, लेकिन वहीं से फिर वो कमर्शियल फ़्लाइट लेके लंदन चले गए। बज़ाहिर उन्होंने अपने बड़े भाई नवाज शरीफ के साथ सलाह मशवरा करना था कि मुस्तकबिल का फ़ौज का सरबराह कौन होगा, लेकिन उस वक्त किसी को अंदाज़ा नहीं था कि दरअसल वज़ीर आज़म डेली मेल के ख़िलाफ़ उन्होंने जो हर्जाना किया हुआ था उसकी एक पेशी थी 8-9 नवंबर को, और उस सिलसिले में उनकी मौजूदगी वहाँ पे ज़रूरी थी। अब इस तमाम सूरत हाल के दो पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि नवाज शरीफ साहब अब तक के मौजूदा सूरत हाल तक हमारे कानून के मुताबिक भगोड़े हैं, यानी वो 6 हफ्ते के लिए गए थे इलाज के लिए और अब 3 साल से भी ज़्यादा अरसा हो गया है। दूसरी बात, उनसे मिलने कौन गया? उनसे मिलने वो साहब गए जिन्होंने एक 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे ये लिख के दिया था कि नवाज शरीफ साहब सिर्फ 6 हफ्ते के लिए मुल्क से बाहर इलाज के लिए जा रहे हैं। के बाद से आज तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नहीं पूछा कि जनाब आपने तो एक स्टैम्प पेपर लिख के दिया था, आप ज़ामिन थे, लेकिन उस ज़मानत पे तो आप डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं। लेकिन जनाब, ये इस किस्म की बातें सिर्फ पाकिस्तान ही में हो सकती हैं कि एक कानून का भगोड़ा दूसरा अपने अंडरटेकिंग एक स्टैम्प पेपर पे उन्होंने दी थी उसका डिफ़ॉल्टर, लेकिन वज़ीर आज़म, और वो वज़ीर आज़म फिर वज़ारत उज़्मा से जुड़े मसाइल पे सलाह मशवरे के लिए लंदन में। लेकिन लंदन में दरअसल वो डेली मेल के हवाले से जो मुकदमा था, मौजूदगी उनकी ज़रूरी थी, और क्योंकि 2 दिन पहले यानी 9 या 10 नवंबर को लंदन हाई कोर्ट के एक बेंच ने जस्टिस मैथ्यू निकलन ने न सिर्फ शहबाज शरीफ साहब को बल्कि उनके दामाद अली इमरान को भी मजमूई तौर पे कोई 50,000 57,000 पाउंड का जुर्माना जमा कराने की 23 नवंबर तक ये जुर्माना जमा कराने का हुक्म दिया है, क्योंकि ये मुतअद्दिद मरतबा केस के इल्तवा की दरख्वास्तें दे चुके थे, ख़ुद वहाँ पे पेश नहीं हो रहे थे, और बार बार जज को ये कहा गया कि दरअसल वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, बड़े मसरूफ़ हैं। लेकिन जज ने ये कहा कि मुझे से कोई गर्ज़ नहीं कि वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, यहाँ पे वो एक शिकायत कुनंदा हैं और उनकी यहाँ पे मौजूदगी ज़रूरी है, और 1 महीने के अंदर अंदर अब उन्हें अपना जवाब जमा कराना होगा एसोसिएटेड न्यूज़पेपर लिमिटेड के ख़िलाफ़, जो कि डेली मेल अखबार छापता है। तो जनाब, ये तो एक जुर्माना उनको हो गया, और इसलिए शहबाज शरीफ साहब की बज़ाहिर इस केस के लिए मौजूदगी वहाँ पे ज़रूरी थी, क्योंकि जहाँ तक आर्मी के सरबराह की तैनाती का मसला है, वो तो ये लगता है कि बज़ाहिर मामलात इनके जाने से पहले ही तय पा चुके थे, और GHQ के साथ वज़ीर आज़म हाउस का कुछ लेन देन चल रहा था। GHQ से पहले ही एक लिस्ट आ चुकी थी जिसमें सर फहरिस्त जनरल आसिम मुनीर थे, जो कि 27 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं, और इसके साथ दूसरे नंबर पे जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब हैं, और वो उनके बाद 3-4 और नाम थे। जनरल आसिम मुनीर का मालूम नहीं, अभी तक उनका रिटायरमेंट ऑर्डर भी गालिबन इशू नहीं हुआ है, लेकिन बहसीत मजमूई जो मामला चल रहे थे, ऐसा लगता है कि जनरल साहिर शमशाद पे
اتفاق رائے پہلے سے ہو گیا تھا، اور شاید اسی وجہ سے لندن سے یہ خبریں پلانٹ کروائی گئیں کہ تب یہ تعیناتی آئین کے مطابق اور میرٹ کے مطابق کی جائے گی، یعنی وہ سیاستدان، وہ وزیر اعظم اور ان کے بڑے بھائی جو کہ چند دن پہلے تک مسلسل نئے نام مانگتے رہے کہ ہمیں جو پہلے نام بھیجے گئے تھے جی ایچ کیو سے ان کے ساتھ مزید نام بھی چاہیے، اب انہوں نے یک لخت شروع کر دی ہے بات میرٹ کی کہ جو بھی آرمی چیف آئے گا وہ باقاعدہ اپنی صلاحیت کے بل بوتے پہ آئے گا۔ تو اچھی بات ہے اگر ایسا بھی ہو جائے، لیکن لگتا یہ ہے کہ اس بات پہ اس کو ایک محض بہانہ بنا کے شہباز شریف صاحب لندن گئے، وہاں پہ تقریباً اب ایک ہفتہ ہونے کو، جب واپس پہنچیں گے تو ایک ہفتہ ہو چکا ہوگا، اور بڑی ایک انوکھی داستان ہے ہماری سیاست میں یہ بھی کہ وزیر اعظم صلاح مشورے کے لیے لندن جاتا ہے قانون کے ایک بھگوڑے کے ساتھ، یعنی ہم قانون کی بات کر رہے ہیں، ہمیں کوئی شہباز شریف یا نواز شریف صاحب سے ذاتی کوئی پرخاش نہیں ہے، ہم تو انہیں قانون کی نظر میں قانون کے پیمانے پہ ماپ رہے ہیں۔ اب جہاں تک بات ہے نئے فوج کے سربراہ کی، پرانے آؤٹ گوئنگ سربراہ تو اس وقت اپنی الوداعی ملاقاتیں کر رہے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ کنسنسس یا اتفاق رائے، چاہے وہ ریٹائرڈ لوگ ہیں چاہے حاضر سروس ہیں، ان کا کنسنسس ہے جنرل شاہد شمشاد مرزا پہ، کیونکہ وہ سمجھا جاتا ہے کہ انتہائی کمپیٹنٹ اور واقعی وہ اس پوسٹ کو ڈیزرو کرتے ہیں۔ ان کے ماں باپ والدین جو ہیں ان کے بچپن ہی میں فوت ہو گئے تھے اور ان کو یتیم خانے میں داخل کروایا گیا تھا، وہیں سے انہوں نے پڑھائی وغیرہ کا سلسلہ شروع کیا، اور کمال کی بات ہے کہ ایک یتیم خانے میں پلنے والا، وہاں سے پڑھا ہوا شخص پاکستان کی فوج کے ان ٹاپ 3 جنرلوں میں نامزد ہوا جن میں سے پاکستان کی فوج کا سربراہ بننا ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے سب کے لیے بڑے فخر کی بات ہونی چاہیے اگر آپ پاکستان آرمی کی بات کرتے ہیں، اس لحاظ سے کہ چاہے کوئی یتیم ہے یا کوئی صوبے دار یا کسی کسان کا بچہ ہے، وہ بھی اگر ادارے کے اندر کارکردگی دکھائے تو وہ فوج کا سربراہ بھی بن سکتا ہے۔ اب جنرل شاہد شمشاد مرزا صاحب جو ہیں وہ وائس چیف آف سٹاف بھی رہ چکے ہیں، چیف آف جنرل سٹاف بھی رہ چکے ہیں، ملٹری آپریشنز میں بھی وہ اپنی خدمات سر انجام دے چکے ہیں، اور لگتا یہ ہے کہ بنیادی طور پہ اکثر لوگ ان کو کسی بھی پارٹی سے جڑا ہوا نہیں سمجھتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے کہ آصف زرداری صاحب اپنے ایک صاحب کے لیے لابنگ کر رہے تھے، اور پی ڈی ایم والے نواز شریف صاحب کو اپنی پسند کا کوئی بندہ چاہیے تھا، جنرل فیض حمید کو جوڑا گیا تھا عمران خان کے ساتھ، لیکن ایسے لگتا ہے کہ ان تمام کنٹروورسیز، ان تمام تنازعات کو پس پش رہ کے ڈال کے جنرل ہیڈ کوارٹر اور جنرل باجوہ نے بظاہر یہ بات ایک یقینی بنائی ہے کہ اگر کوئی فوج کا سربراہ ہوگا وہ میرٹ کے مطابق، اور میرٹ کے مطابق اسی لسٹ کے مطابق ہے جو کہ جنرل ہیڈ کوارٹر سے آئی تھی، جس میں شاہد شمشاد مرزا 2 نمبر پہ ہے، 1 نمبر پہ عاصم منیر ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وزیر اعظم واپس پہنچ کے کون کون سی تعیناتی کرتے ہیں، اور چیف آف آرمی سٹاف کون بنتا ہے، اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کون بنتا ہے، اس کے لیے ابھی تھوڑا سا اور انتظار کرنا ہے۔